इस वक्त आपकी 1 लाख से ज़्यादा पहाड़ों पे है। पहाड़ों में इसलिए जाते हैं सर कि डिग्री हाथ में है और जाके नौकरी मिलता नहीं है। ये हर दफ्तर को कटकटाते हैं और फिर मजबूर होके इसको पाड़ देते हैं और मौत के लिए बंदूक उठा के पहाड़ों पे जाते हैं। अब इस तरफ से हमारे फौजी मर रहे हैं, उस तरफ से बलोच मर रहे हैं, उस तरफ केपी में पठान मर रहे हैं, और हमारे फौज भी। इसका कोई हल है या नहीं? सरदार अख्तर जान मेंगल एक पार्टी का सरबराह है और वो भी एक कद्दावर शख्सियत है। उसने इस्तीफ़ा दे दिया, आप लोगों ने फ़ौरन उसको निकाल दिया। एक अगर किसी ने इस्तीफ़ा दिया था तो आप लोग उसको छोड़ देते, तो इसको भी मायूस करके आप लोगों ने निकाल दिया। इस बजट में वो चीज़ नहीं है जो हम इसका तारीफ़ करें। मुलाजिम के लिए सिर्फ 7 रुपया रखा है। 7,000 कोई एक, मेरे ख्याल में कि एक खाने की बराबर नहीं होता है। 7,000 मुलाजिम के लिए कुछ भी नहीं है। इनको बढ़ाना चाहिए। और गुर्बत की आप देखें हर जगह में गुर्बत की बात हो रही है, इस तरफ से भी इस तरफ से भी। तो इस पे थोड़ा हमें देखना चाहिए। अब पेट्रोल पहले महंगा था, अब शायद सस्ता हो, लेकिन इस पर भी थोड़ा नज़र रखना चाहिए सर। आ गया बलूचिस्तान। अच्छा, बलूचिस्तान में इस वक्त इतना हालात ख़राब हैं कि हम जितना भी कहें, लेकिन कोई बलूचिस्तान को समझता नहीं है कि बलूचिस्तान में जो लोग पहाड़ों पे जाते हैं क्या मजबूरी है। इस मजबूरी को हमने समझना है, लेकिन हमने काफ़ी यहाँ पे कहा है कि बलूचिस्तान के इस मसले को समझे। पहाड़ों में इसलिए जाते हैं सर कि डिग्री हाथ में है और जाके नौकरी मिलता नहीं है। ये हर दफ्तर को कटकटाते हैं और फिर मजबूर होके इसको पाड़ देते हैं और मौत के लिए बंदूक उठा के पहाड़ों पे जाते हैं। इस वक्त आपकी 1 लाख से ज़्यादा पहाड़ों पे है। इसको संभालना हमारी इस फोरम पे मैं जो कहता हूँ, इसको संभालना चाहिए। अब जो हम भी पाकिस्तानी हैं, हम पाकिस्तान को चाहते हैं, लेकिन बात यह है कि अगर इनको हम रोज़ाना इस तरीके से लोग पहाड़ों पे जाए तो फिर तो क्या होगा इसका। अब इस तरफ से हमारे फौजी मर रहे हैं, उस तरफ से बलोच मर रहे हैं, उस तरफ केपी में पठान मर रहे हैं, और हमारे फौज भी। इसका कोई हल है या नहीं? इसका हल निकालना चाहिए, डायलॉग करना चाहिए। हम डायलॉग से बहुत दूर हैं सर। एक हमारे सरदार अख्तर जान मेंगल एक पार्टी का सरबराह है और वो भी एक कद्दावर शख्सियत है। उसने इस्तीफ़ा दे दिया, आप लोगों ने फ़ौरन उसको निकाल दिया यहाँ से। MNA था। एक अगर किसी ने इस्तीफ़ा दिया था तो आप लोग उसको छोड़ देते, तो इसको भी मायूस करके आप लोगों ने निकाल दिया। ये सर ऐसा है कि कुछ पाकिस्तानी जो पाकिस्तान को चाहते हैं, अब इनको तो आप संभालें, इनको पहाड़ की तरफ न भेजें, डायलॉग करें, बैठें, लोगों का मजाज को समझें। जब अंग्रेज़ ने यहाँ पे हुकूमत की तो वो भी सबको समझ के, हर सूबे का एक मिजाज होता है, बलोच को इज़्ज़त दो। अगर आप 4 कदम आएंगे, बलोच 100 कदम आपके साथ आएंगे।
لیکن ان کو عزت چاہیے. منہ کی مار جو ہے نا وہ زخم کبھی پر نہیں ہوتا. زخم صحیح ہوتا ہے لیکن جو منہ سے نکلتا ہے زہر یہ کبھی صحیح نہیں ہوگا. اخلے اچھا سے اگر کوئی آتا ہے بلوچستان میں، بلوچوں کے ساتھ پٹھانوں کے ساتھ اخلاق اور خلوص سے بات کرے. بلوچ اور پٹھان عزت کے بھوکے ہیں. باقی ہمیں کچھ نہ ملے، ہمیں عزت چاہیے. وہ عزت کیوں ہمیں نہیں مل رہا ہے؟ نہ پٹھان کے پی میں ایسا بھی ہے، بلوچستان میں بھی ایسا ہے. ہم نہیں چاہتے کوئی جیل ہو. جمہوریت ہے. اگر آج وہ جیل ہیں کل ہم بھی جیل ہو سکتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ اب جمہوریت میں سب برابری کی بنیاد پہ چلے اور ملک کے لیے سب مل کے کوشش کرے ملک بن جائے. اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ ڈائلاگ بہت ضروری ہے. بندوق کے زور سے کوئی بھی اب تک کامیاب نہیں ہوا ہے. جو ڈائلاگ اور اخلاق اور خلوص سے سب کچھ ہو سکتا ہے. تو میرا ایک گزارش ہے کہ آئیں بلوچستان میں، جو بلوچستان کے سردار معتبر عزت دار لوگ ہیں ان کو بٹھائیں کہ کیا چاہیے آپ لوگوں کو. میں کہتا ہوں جو چاہیے وہ آپ دے نہیں سکیں گے. مجھے پتہ ہے اب 40-50 سال سے سوئی گیس بلوچستان سے ہے. پنجاب کو مل رہا ہے، سندھ کو مل رہا ہے، سب کو مل رہا ہے. لیکن بلوچستان کی ایک LPG ایرمس پلانٹ، چیئرمین صاحب آپ وزیر اعظم تھے، آپ نے مہربانی کی. ایک پٹھان ایریا میں آپ نے دیا اور ایک جو ہے 2 بلوچ ایریا میں. اس کے بعد ایک بھی نہیں لگایا. پورے ڈسٹرکٹ کے ہمارے کوئی 10-15 ڈسٹرکٹ ہے وہ گیس سے محروم ہے. اب تک وہاں پہ گیس نہیں ہے سر. تو کہتے ہیں بلوچ خراب ہے. بلوچ کا خرابی کو سنیے کہ خرابی ہے کیا. بے روزگاری ہے. جب پیٹ بھوکا ہوتا ہے سر تو وہ چوری بھی ہوتا ہے اسی سے. جہاں پہ بھی پیٹ پالا جائے وہ ادھر ہی جائے گا. کہتا ہے انڈیا ہے، کہتا ہے فلانا ملک ہے، فلانا ملک نے خراب کیا ہے. بھائی آپ کے آدمیوں کو کیوں کوئی اور خراب کرے؟ آپ سنبھالو اپنے آدمیوں کو. اگر آپ نہیں سنبھالیں گے تو لامحلہ خراب ہوں گے. تو پھر مت کہو، بیٹھو ڈائلاگ کرو. ڈائلاگ سے ہر چیز بنتا ہے. اس کو سمجھیں تو میرے خیال میں اس کا حل اب بھی ہے. یہ وقت ہے کہ ہم سنبھالیں. اگر نہیں سنبھالیں گے، یہ خیبر پختونخوا کا جو آپریشن ہے سر، اس کو میں جوان تھا یہ شروع ہے، اب تک شروع ہے. اب بلوچستان کا جو شہید نواب اکبر بگٹی کو مشرف نے بلا ایک پاکستانی ہوتے ہوئے اس کو شہید کیا. اس کے بعد اب بھی بلوچستان وہ بلوچستان ہے خراب ہوا کہ ہم اپنے حلقے میں نہیں جا سکتے ہیں اور روڈ سے کوئی سفر نہیں کر سکتا ہے. لوگ جو ہے اس آپ کا ایک روڈ ہے کوئٹہ ٹو تفتان، اس سے کوئی نہیں جا سکتا ہے. کوئٹہ ٹو کراچی اس پہ کوئی نہیں جا سکتا ہے. بولان کا راستہ جو سندھ کی طرف جاتا ہے یہاں پہ کوئی جا نہیں سکتا ہے. وجہ کیا ہے؟ سارے روڈ بند ہے. تو اس سے یہ ہے کہ میرا ایک گزارش ہے، ایک تجویز ہے، چاہے آپ اس پہ عمل کریں تو انشاءاللہ تعالی سارے راستے بھی کھل جائیں گے. اب ایک خواتین کو جیل رکھنا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہوتا ہے. اس کے وارثات ہیں، سردار ہے، نواب ہے، بیٹھ کے اس سے مشورہ کریں، اس کو منا لیں. میں گزارش کرتا ہوں کہ میرا دل جلتا ہے. اس وقت ہم پاکستان کو
ज़्यादा अजीज़ समझते हैं, लेकिन बाकी लोगों को भी अजीज़ समझते हैं। सर वहाँ पे आप आ जाएं सर, कोई अपने इलाके में जा नहीं सकता है, कोई अपने घर में जा नहीं सकता है, तो हमें दुख होता है। हमारा मुल्क है, शुक्रिया। हम सारे पाकिस्तानी हैं, अगर मिल के हम पाकिस्तान को अपने आदमियों बहुत को मेहरबानी। संभाल सके तो बहुत बेहतर होगा सर। शुक्रिया।